उसी मुनासिबत से मैंने कुरान मुक़द्दस की आये करीमा की तिलावत की है जो हमें दावत फ़िक्र दे रही है। फ्यूचर प्लान इंसान की फितरत है। भविष्य के बारे में सोचना इंसान की आदत है। जो कौम मुस्तकबिल के हवाले से प्लान नहीं करती वो कौम कभी तरक्की याफ्ता नहीं हो सकती। अगर कोई ताजिर है तो तिजारत के मैदान में अगर उसको तरक्की करना है तो आने वाले दिनों में वो तिजारत किस पॉलिसी के साथ करेगा उसको ये प्लान करना पड़ता है। एक इंसान अगर तालिब इल्म है तो स्टडी के हवाले से उसका प्लान आइंदा के लिए क्या होगा वो उसके बारे में पूरा मंसूबा रखता है। इसी तरीके से कोई सियासतदान है तो आगे उसकी क्या पॉलिसी होगी सियासत के हवाले से वो उसका भी प्लान रखता है। किसी मुफक्किर ने कहा था कि दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमों का मिजाज ये होता है कि वो सदियों बाद के मामलात के हवाले से सदियों पहले प्लान तैयार करते हैं। जिस कौम के पास मुस्तकबिल का कोई प्लान नहीं होता, फ्यूचर प्लानिंग नहीं होती, वो कौम कभी तरक्की हासिल नहीं कर सकती। यानी कल की फिक्र सबको है, कल की तैयारी सब कर रहे हैं। लेकिन एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इस मामले में मैं भी आपके साथ हूँ और मेरा मजहब इस्लाम भी आप और हम सबके साथ है कि बिल्कुल फ्यूचर प्लान होना चाहिए, मुस्तकबिल का मंसूबा होना चाहिए, मुस्तकबिल के बारे में गौर करना चाहिए, मुस्तकबिल के बारे में सोचना चाहिए, मुस्तकबिल के बारे में मंसूबा बंदी करना चाहिए। लेकिन एक बात आप सबसे पूछना चाहता हूं अपने आप को भी मुखातिब करके, जिस कल की इंसान तू तैयारी कर रहा है, जिस कल के हवाले से तू रातों दिन मेहनत कर रहा है, दौलत इसलिए जमा की जा रही है आने वाला कल बेहतर हो, तालीम इसलिए हासिल की जा रही है आने वाला कल बेहतर हो, तिजारत में मेहनत इसलिए की जा रही है आने वाला कल बेहतर हो, सियासत में तगोदो इसलिए की जा रही है आने वाला कल बेहतर हो। लेकिन कल की तैयारी करने वालों, मुझे कोई ये बताए तो सही, क्या हमारी जिंदगी के अंदर कल आ सकता है? कल आने की गारंटी क्या है? अल्लाह अकबर। बताओ दुनिया का कौन सा इंसान है जो कल की गारंटी देता है कि उसकी जिंदगी में कल आएगा? वल्लाह जब ये बात कही जाएगी कि कल की गारंटी कौन देता है तो लोग कहेंगे नादान, पल की खबर नहीं, कल की गारंटी कौन दे? आप मुझे बताओ, जिस कल की कोई गारंटी नहीं है, जो कल हमारी जिंदगी में आएगा या नहीं आएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है, उसके लिए इंसान कितनी मेहनत कर रहा है, रातों दिन तगोदो कर रहा है। लेकिन एक कल ऐसा भी है जो जिंदगी में जरूर आएगा, उसकी गारंटी अल्लाह ने दी है। वो कौन सा कल है और उस कल के बारे में हमारा क्या प्लान है, उस कल के बारे में हमारा क्या मंसूबा है, वो कौन सा कल है? तो कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द। ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और कल के लिए आगे को क्या भेज रहे हो, कल के लिए क्या तैयारी किए हो, कल के लिए क्या रवाना किए हो, इस सिलसिले में गौर करो, इस सिलसिले में फिक्र करो। गद अरबी में आने वाले कल को कहते हैं। आप मुझे बताएं ये किस कल की बात हो रही है? ये वही कल है जिसे सुबह क़यामत कहते हैं, ये वही कल है जिसे मैदान महशर कहते हैं, ये वही कल है जहां जन्नती और जहन्नमी होने के फैसले होंगे, ये वही कल है किसी के सीधे हाथ में नामे आमाल होगा, किसी के उल्टे हाथ में नामे आमाल होगा। कुरान कहता है उस कल के लिए क्या भेज रहे हो, उस कल के लिए क्या रवाना कर रहे हो? अब आपसे पूछना चाहता हूं, हर कल की तैयारी की, लेकिन इस कल की तैयारी कौन करेगा? आपको बताऊं, अल्लाह ना करे, हजार बार ना करे। अगर कल कोई फेल हो जाता है तिजारत में तो दोस्त खड़े होकर कहेंगे घबराना मत, ऐ मेरे दोस्त, जहां तेरा पसीना गिरेगा वहां मैं अपना खून गिरा दूंगा, लेकिन तुझे मायूस होने की जरूरत नहीं, मैं तेरी मदद करूंगा। अल्लाह
अल्लाह अकबर। कोई फेल हो रहा है तो घर वाले कह रहे हैं बेटा रिजल्ट में नाकाम अगर हो गया है तो तुझे परेशान होने की जरूरत नहीं, फिर से एग्जाम दे देना, फिर से तू कामयाब हो जाएगा। नादान इंसान हर नाकामी पर कोई ना कोई मदद के लिए तैयार है। जिस कल की तैयारी तुम कर रहे हो उसके लिए मदद के लिए हर कोई तैयार है, मगर आओ आओ जिस कल की तैयारी का हुक्म कुरान दे रहा है उस कल में कौन मदद करेगा, कौन इमदाद करेगा? आइए जरा गौर तो करें। 3-3 मर्तबा एक दिन में पेट भर के खाकर अल्लाह से गफलत करने वालों, मस्जिदों को वीरान करने वालों, कानों में एयरफोन लगाकर गाने और गजलें सुन करके अपनी आखिरत को तबाह करने वालों, कोई नशे के अंदर मस्त है, कोई जुओं के अड्डों पे मस्त है, कोई जिना करता नजर आ रहा है, कोई औरतों पर पाप की नजर डालता नजर आ रहा है। सोचो तो सही, वो कल जिसकी तैयारी का कुरान हुक्म देता है उस कल में कौन मदद करेगा? आइए जरा अहदीस की तरफ चलते हैं। अल्लाह अकबर। हदीस पाक का मफहूम है क़यामत का दिन होगा। जरा तवज्जो से सुनना। चहलुम की महफिल में आए हो, अपनी आखिरत की फिक्र कर लो, आखिरत की तैयारी कर लो। क़यामत का दिन होगा, मैदान महशर होगा, और वो मैदान महशर कैसा होगा? अल्लाह अकबर। जमीन तांबे की होगी, अल्लाह अल्लाह, और इंसान के सर और सूरज के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। आज सूरज चौथे आसमान पर है और पीठ की तरफ से चमक रहा है, उस दिन पीठ की तरफ से नहीं चमकेगा, उस दिन चेहरे की तरफ से चमकेगा। और कितनी दूर पे होगा? इंसान के सर और सूरज के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। जमीन तांबे की होगी। पसीने का हाल ये होगा, कोई टखनों तक पसीने में डूबा है, कोई घुटनों तक पसीने में डूबा है, कोई कमर तक पसीने में डूबा है, कोई गले तक पसीने में डूबा है, कोई पसीने में डुबकियां ले रहा है, किसी का पसीना मुंह तक आ गया है। अल्लाह अकबर। ये कैफियत होगी। उस माहौल में कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं। अल्लाह अल्लाह। एक बेटा नाकाम होगा अल्लाह के इम्तिहान में, अल्लाह उसको मोहलत देगा। जा, एक नेकी की जरूरत है, अगर तू एक नेकी मांग कर किसी से ले आ तो मैं तुझे जन्नत अता कर दूं। ध्यान से सुनना। गफलत की मारे, गफलत में जिंदगी गुजारने वालों, आज बड़ी आसानी से लोग कह देते हैं अरे मौलाना क़यामत में जो होगा देखा जाएगा। याद रखो, क्या देखोगे क़यामत में? आज हमारे मिंबरों से कुछ नादान लोग ये बात करते हैं अरे महशर में तो जो होगा देखा जाएगा। मैं कहता हूं मेरे भाई, हम क्या देख लेंगे? याद रखना, शायरी की दुनिया अलग है, हकीकतों की दुनिया अलग है, लफ्ज़ियों की दुनिया अलग है, हकीकतों की दुनिया अलग है। आओ महशर में क्या होगा कुरान और हदीस की रोशनी में सुन लो, और हो सके उर्स चैलुम की महफिल में आने वालों, अल्लाह वालों के कदमों में आने वालों, जरा गौर और फिक्र कर लो हमने आखिरत के लिए क्या रवाना किया। एक बेटे को हुक्म होगा, जा, एक नेकी की कमी है, अगर एक नेकी तू लेकर के आए हम तुझे जन्नत अता करेंगे। बंदे के लिए वो सोच का मकाम होगा, इस मौके पर, इस मकाम पर एक नेकी कौन दे सकता है? उस वक्त तो उसको ख्याल आएगा, मैं बतौर मफहूम बात पेश कर रहा हूं, उस वक्त तो उसको ख्याल आएगा पूरी कायनात में अगर सबसे ज्यादा मुझसे कोई प्यार करता था, मुझसे कोई मोहब्बत करता था, वो मेरी अम्मी थी। जब मैं मायूस होता, मेरी पेशानी पर मायूसियों की लकीरें देखती तो माँ अपना दुपट्टा मेरे पसीने से पोंछती, मेरे पसीने को दुपट्टे से पोंछती। किसी ने कहा था और बहुत अच्छे अंदाज में कहा था, मैंने रोते हुए पोंछे थे किसी दिन आंसू, मैंने रोते हुए पोंछे थे किसी दिन आंसू, आज तक धोया ही नहीं माँ ने दुपट्टा अपना। माँ कितनी मुशफिक है, माँ कितनी नारे तकबीर, नारे तकबीर। माँ कितनी मुशफिक है, माँ कितनी मेहरबान है कि अल्लाह अकबर, वो अपनी औलाद के चेहरे पर मायूसियों की सलवटें नहीं देख सकती। एक माँ अपना पूरा शबाब अपने बच्चे पे कुर्बान कर देती है, एक माँ अपना पूरा शबाब अपने बच्चे के लिए कुर्बान कर देती है। जो लोग जवान होते हैं क्या समझते हैं जवान कि ये जवानी यूं ही आती है? दो शख्सियतों की जवानी जब किसी बच्चे पर कुर्बान होती है तब कोई जाकर के शबाब को पहुंचता है, तब
کوئی جا کر جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتا ہے، اللہ اکبر، اس کو خیال آئے گا کہ میری ماں تھی جو میرے لیے کڑوے گھونٹ پی لیتی تھی، غموں کے گھونٹ پی لیتی تھی، میری خوشی کے لیے غموں کے گھونٹ پیتی تھی۔ اللہ اکبر، میں اگر بستر پہ پیشاب کر دیتا، گیلے پر ماں سوتی، سوکھے پہ مجھے سلاتی، جس نے اپنا لہو پلا کر کے دودھ کی شکل میں مجھے بڑا کیا، جس نے 9 مہینے تک مجھے اپنے پیٹ میں رکھا، ماں کا تصور آئے تو بڑی ممتا گھوم جائے۔ زیادہ گفتگو نہ کرتے ہوئے اللہ اکبر، وہ بچہ، وہ بیٹا اپنی ماں کے پاس آئے گا۔ آپ سوچ سکتے ہیں ایک نیکی کی بات ہے، ایک نیکی کیا ہوتی ہے آپ کو بتاؤں، آج اگر آپ کسی کو دیکھ کے، مومن کو دیکھ کے مسکرا دے تو اللہ آپ کو صدقے کا ثواب دے۔ اگر بازار میں جا کر کے آپ پڑھ دے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، اگر یہ آپ پڑھ دے تو اللہ پاک آپ کو 80,000 نیکیاں عطا فرمائے۔ ایک نیکی کی بات کیا ہوتی ہے، اللہ اکبر، لیکن ایک بیٹا قیامت کے دن اپنی ماں سے کہے گا، امی میرے غم، میری خوشیوں کے لیے تم نے ہر غم کے کڑوے گھونٹ پیے ہیں، ماں آج مجھے ایک نیکی کی ضرورت ہے، امی مجھے ایک نیکی دے دو، ماں آج مجھے ایک نیکی دے دو۔ آپ جانتے ہیں ماں اس دن کیا جواب دے گی؟ اللہ اکبر، حدیث پاک کا مفہوم ہے، جب بیٹا قیامت کے دن اپنی ماں سے کہے گا امی مجھے ایک نیکی دے دے، اس وقت ماں کہے گی تو کون ہے، میں تجھے نہیں پہچانتی، آج تو مجھے اپنی پڑی ہے، آج تو مجھے اپنی پڑی ہے، میں تجھے نہیں پہچانتی۔ اللہ اکبر، جس دن ماں اپنے بیٹے کو نہ پہچانے گی، جس دن باپ اپنے بیٹے سے بھاگے گا، اس دن کے لیے ہم نے کیا تیاری کی ہے، کیا تیاری کی ہے۔ اگر ہم بے عمل ہوتے تو بھی بات الگ ہوتی، لیکن ہم بے عمل نہیں، ہم تو بد عمل ہیں۔ ایک تو با عمل لوگ ہیں، ایک تو بے عمل لوگ ہیں، اور ہم لوگ بے عمل نہیں بلکہ بد عمل ہیں۔ اللہ اکبر، ہائے ہماری بد عملی، ہم نے آخرت کے لیے کیا بھیجا؟ یہی کہ فجر کی نماز میں ہم نرم نرم گدوں پر سوتے پڑے رہے، یہی جرائم بھیجے، یہی حسن والی عورتوں کو پاپ کی نظر سے دیکھا، نرم نرم گدوں پہ لیٹ کر زنا کی فلمیں دیکھی، زنا کی گندی پکچریں دیکھی۔ اللہ اکبر، یہی آخرت کے لیے بھیجا، حرام لقمے کھائے، وہ حرام سود کا لقمہ جس کے لیے تمہارے میرے سچے نبی نے فرمایا، جس نے سود کا ایک لقمہ کھایا اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا۔ کعبے میں زنا کرنے والا اور سود کا لقمہ کھانے والا دونوں برابر برابر ہے۔ اللہ اکبر، کیا بھیجا ہے؟ یہی جھوٹ بولتے رہے، غیبتیں کرتے رہے، کیا بھیجا ہے؟ موت کی تیاری نہیں کی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں موت اللہ اللہ اور قیامت کے احوال یہ ہے، ماں نہیں پہچانے گی، باپ بھاگے گا، دوستوں کا کیا حال ہوگا؟ آپ سوچیں گے چلو ماں باپ کو سپورٹ نہیں کرتے، دوست سپورٹ کریں گے، تو قرآن کہتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، کہ جتنے تمہارے پکے دوست ہیں، خلیل کی جمع ہے اخلاء، اور خلیل اس کو کہتے ہیں گہرا دوست، پکا دوست۔ اللہ فرماتا ہے جو تیرے پکے دوست ہیں، گہرے دوست، وہ تیرے دشمن بن جائے۔ آج خلیل کوئی نہیں ہے کسی کا، توجہ کرنا، آج کوئی کسی کا خلیل دوست نہیں بچے، آپ خلیل کی بات کرتے ہیں۔ یہ جو دوستی ہے یہ سب نوٹنکی ہے، کوئی دوستی نہیں ہے۔ حضرت انس بن مالک سے کسی نے پوچھا دوست کون ہوتا ہے؟ فرمایا اگر کسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہو چل، اور وہ پوچھے کہاں، وہ دوست نہیں ہو سکتا۔ دوست کی پہچان یہ کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا چل، وہ چلنے لگے، پرواہ نہ کرے کہ لے کہاں جائے گا، اس کو دوست کہتے ہیں۔ آج تو بھائی بھی ایسا نہیں ہے، آپ دوستوں کی بات کرتے، اور دوست سے بڑا مرتبہ ہے خلیل کا، یعنی پکا دوست۔ پکا، بتاؤں دوستوں اور خلیل میں کیا فرق ہوتا ہے؟ انبیاء کی جماعت میں ایک ہی شخصیت ہے جو خلیل ہے، وہ ہے کون؟ ابراہیم علیہ السلام۔ اب خلیل کیسا ہوتا ہے؟ 80 سال کی عمر میں بیٹا دیا، اور پھر بیٹا دے کر کہا نہیں، خواب دکھایا، رکھ دے چھری۔ خلیل نے خواب پر تعویل نہیں کی،
بلکہ یار کی مرضی ہے کہ گلے پہ چھری رکھ دی جائے تو ایک لوتا بیٹا نہیں بلکہ یار کی مرضی دیکھی جائے. خلیل اس کو کہتے ہیں. یار نے کہا اپنی بیوی کو وادی غیر ذی زرع میں چھوڑ دے تو کوئی کنتو پرنتو اگرچہ چنانچہ کچھ نہیں. یار نے کہہ دیا بیوی کو چھوڑ دے تو چھوڑ دے. یہ خلیل ہے, یہ خلیل ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں جب آقا معراج سے اتر رہے تھے, توجہ کریں بڑی خوبصورت, معراج سے اتر رہے تھے تو چھٹے آسمان پہ موسیٰ کلیم تھے اور ساتویں آسمان پہ ابراہیم خلیل تھے. ساتویں پہ پہلے ملاقات ہوئی خلیل سے, پوچھا مبارک ہو, بڑی باتیں کی, بڑی باتیں کی, بڑی باتیں کی. اللہ نے کیا دیا؟ کہا 50 وقت کی نماز. کہا جائیے مبارک ہو, مبارک مبارک ہو, مبارک ہو جائیے. چھٹے پر آئے, بڑی باتیں میں ملاقاتیں بھی, کیا دیا اللہ نے؟ کہا 50 وقت کی نماز. کہا نہیں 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 نہیں. کہا کیوں؟ کہا نہیں پڑھ سکے گی آپ کی امت, کم کرائیے. آپ سے پوچھتا ہوں حضرت موسیٰ امت محمدیہ سے زیادہ پیار کرتے ہیں یا ابراہیم خلیل اللہ زیادہ پیار کرتے ہیں؟ کون پیار کرتے ہیں؟ ہمارے رسول تو فرماتے ہیں میں ملت ابراہیمی پر مبعوث ہوا ہوں, ملت موسیٰ پر نہیں. تو جتنی ہمدردی خلیل کو ہے, حضرت کلیم کو اتنی محبت تو ہے لیکن اتنی نہیں جتنی خلیل کو ہے نا. تو لیکن کلیم کہہ رہے کم کراؤ اور خلیل کہہ رہے مبارک ہو. تو کیا فرق پڑا دونوں میں؟ کلیم نے کہا کم کراؤ اور خلیل نے کہا مبارک ہو لے کے جاؤ. کیونکہ خلیل کہتے ہیں جب میں اپنے معاملے میں اس سے معاملات نہیں کرتا تو امت کے معاملے میں کمی بیشی کی بات کیسے کروں. خلیل تو کہتے ہی اس کو ہے جس میں یار کی رضا ہے اس میں ہماری رضا ہے. یہ ہوتا ہے خلیل. آج کہاں ہے خلیل؟ آج کہاں ہے خلیل؟ اور اللہ فرما رہا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو. جتنے تمہارے پکے دوست ہیں وہ سب تمہارے دشمن ہو جائیں. یہی دوست جو تمہیں فلموں میں لے جاتے ہیں, یہی دوست جو تمہیں گناہوں کے اڈوں پہ لے جاتے ہیں, یہی دوست جو تمہیں نشوں کے اڈوں پہ لے جاتے ہیں, یہی دوست جو نماز کے اوقات میں تمہیں لے کر کے بیٹھے رہتے ہیں, میرے بھائی کوئی کام نہیں آئے گا. اور آپ کو بتاؤں, آپ سوچیں گے چلو انسان کوئی کام, فرشتے کام آ جائیں گے, فرشتوں کا کیا حال ہوگا؟ اس کو قرآن کہتا ہے. پھر کہہ رہا ہوں شاعری کی دنیا الگ ہے, حقیقت کی دنیا الگ. کیا تیاری کی قیامت کے لیے؟ تو قرآن کہتا ہے یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن, کہ قیامت کے دن جبریل امین اور سارے فرشتے اللہ کی ہیبت سے کانپتے ہوں گے. آپ کہتے ہیں وہ جو ہوگا ہم دیکھ لیں, کیا دیکھ؟ معصوم لوگ کانپ رہے اللہ کی ہیبت سے. کون معصوم؟ جبریل امین, اسے محشر کہتے. جبریل کانپ رہے ہیں, سب بسب فرشتے کانپ رہے ہیں. جب معصوموں کا یہ حال ہے فرشتوں کا, تو زنا کرنے والے کس قطار میں ہیں؟ پوری زندگی جمعہ کی 2 رکعت پہ گزارنے والے کس قطار میں ہیں؟ گندی فلمیں دیکھنے والے کس قطار میں ہیں؟ چہروں سے داڑیاں منڈا کر گٹروں میں پھکوانے والے کس قطار میں ہیں؟ حرام لقمے کھانے والے کس قطار میں ہیں؟ ذرا بتاؤ تو صحیح. جھوٹ بول کر زندگی گزارنے والے کس قطار میں ہیں؟ شیطان نے اغوا کر لیا ہے ہمیں, ہمارے افکار کو, ہمارے نظریات کو. ہم کہتے ہیں نہیں اللہ کریم ہے, بخش دے گا. میں کہتا ہوں بالکل میرا اللہ کریم ہے, لیکن یہاں ایک جملہ امام المتکلمین علامہ نقی علی خان کا میں نقل کرتا ہوں. وہ فرماتے ہیں اللہ کو کریم جان کر گناہ کرنے والے, توجہ کریں, اللہ کو کریم جان کر گناہ کرنے والے اللہ کو قادر جان کر تو زہر کیوں نہیں کھاتا؟ جب اللہ کریم ہے, گناہوں پر تجھے بخش دے گا, تو وہ قادر بھی تو ہے, زہر کھانے پر تجھے زندگی بھی تو دے سکتا ہے. لیکن خدا کو قادر جان کر کیا کبھی تو نے زہر کھایا کہ زہر پر بھی وہ زندگی دے سکتا ہے؟ نہیں. اللہ کو کریم ماننے کا مطلب یہ نہیں گناہ کرتے جاؤ اور پھر سوچو اللہ کریم ہے. یاد رکھنا, جملے برے لگے تو معاف کرنا. آپ
قرآن اٹھا کر کے پڑھیے, توجہ کریے قرآن پر. جن کی شکلیں اللہ نے بندر کی طرح بنا دی, جن کی شکلیں اللہ نے سور کی طرح بنا دی, جن پہ آسمان سے اللہ نے پتھر برسائے, ہوا جن کو چلا کر کے اڑا دیا, وہ کون لوگ تھے میرے بھائی؟ کیا وہ ٹیچروں کی اولاد تھے؟ کیا وہ ڈاکٹروں کی اولاد تھے؟ کیا وہ انجینئروں کی اولاد تھے؟ یا وہ علماء کی اولاد تھے؟ یا وہ پیروں کی اولاد تھے؟ کن کی شکلیں بندر اور سور جیسی بنی؟ قرآن اٹھا کر پڑھیں. کون تھے وہ؟ بنی اسرائیل. کیا مطلب؟ نبیوں کی اولاد. آپ غور تو کریں نا, یہ قرآن مقدس کہانی قصوں کی کتاب نہیں, لیکن اگر قصص بیان کیے گئے تو ہماری عبرت کے لیے. اگر بنی اسرائیل کا مطلب کیا؟ اولاد یعقوب. اولاد یعقوب. سور کی طرح شکل کس کی ہو رہی ہے؟ بنی اسرائیل کی. بندر کون بنائے گئے؟ بنی اسرائیل. پتھر قوم لوط میں جو برسے کون؟ بنی اسرائیل. ہواؤں سے جنہیں اڑا کر ہلاک کیا بنی اسرائیل. قرآن پکار کر کہہ رہا ہے اگر نبیوں کی اولاد بھی بگڑ جائے تو ہم ان کے چہرے سور اور بندر کی طرح کر دیتے. تم کون کون ہو؟ بنی اسرائیل نے وہ جرائم نہ کیے تھے جو رات بھر میری قوم کے جوان جرائم کر رہے ہیں. آج انٹرنیٹ کے جنگل نے ہمیں کہاں پہنچا دیا؟ 22 اور 35 سال کی عمر میں پہنچ کر اللہ اکبر, انسان کو جس چیز کا علم نہیں تھا آج کے 16 17 سال کے بچے اور بچیاں وہ سب کچھ کر گزرے. شادیوں سے پہلے انسان اپنا سارا سرمایہ لٹا دے, شادی سے پہلے انسان اپنی آبرو کا سودا کر دے. ہماری قوم کہاں ہے؟ کوئی بریک ہوگا, کوئی رکاوٹ ہوگی, کوئی روکنے والا ہوگا. یاد رکھنا پوری کائنات میں اب کسی مذہب کے پاس گناہ سے روکنے کے لیے کوئی ذریعہ نہیں ہے سوائے مذہب اسلام کے. اس لیے کہ ہمارے یہاں آخرت کا جو تصور ہے وہ انسان کو روکنے کے لیے کافی ہے, اور یہ تصور کسی قوم کے پاس نہیں ہے. اور جو قوم کے پاس فکر آخرت ہوگی, آخرت کا تصور ہوگا, وہ کبھی گناہ کی طرف نہیں جائے گا, وہ کبھی برائیوں کی طرف نہیں جائے گا, وہ کبھی جرائم کی طرف نہیں جائے گا. کیوں ایسا ہوا تھا؟ اللہ اکبر, 12 سال تک کے اگر کوئی گلر کی شاخ اللہ کی محبت میں پکڑ کے کھڑا ہے تو آخر کوئی شوق تھا یا پھر آخرت کا شوق تھا اور دیدار یار کی طرف تھی جس نے پوری دنیا سے بیگانہ کر کے خدا کی طرف جوڑ رکھا تھا. آخر اللہ اکبر, کسی نے 40 سال تک کے عشاء کے وضو سے جو فجر کی نماز پڑھی, کیا ان کو نیند سے پیار نہ تھا؟ اپنے وجود سے پیار نہ تھا؟ آخر یہ سب کیوں ہو رہا تھا؟ اس لیے کہ جانتے تھے آخرت کا حال کیا ہے. قرآن کہتا ہے جبریل امین اور سارے فرشتے اللہ کی ہیبت سے کانپتے ہوں گے, گفتگو کو سمیٹتے ہوئے اور اینڈ کی طرف لے جاتے ہوئے. توجہ کرنا, انبیاء کی کیا شان ہوگی قیامت میں؟ بہت بڑی باتیں ہیں. اتنے سارے مشائخ موجود ہیں, ان کی دعا لینے کے لیے گفتگو کو اینڈ کی طرف لے جاتے ہوئے عرض کروں. آج کل کیا ذہن بنائیں؟ ذہن یہ بنائیں کہ مولانا ہم تو صابر پاک کے مرید ہیں نا, پھر ہم کچھ بھی کریں جنت ہی میں جائیں. ہم تو غوث پاک کے مرید ہیں نا, کچھ بھی کریں جنت ہی میں جائیں. ہم تو وارث پاک کے ماننے والے, کچھ بھی کریں. یہ کچھ بھی کرے جنت میں جائیں گے نا, یہ جو دماغ میں خبط ہے نا اس کو نکال دیں. اس پر صابر پاک بھی آپ کی تائید میں نہیں کھڑے ہیں, اس پر غوث پاک بھی آپ کی تائید میں نہیں کھڑے ہیں, اس پر غریب نواز بھی آپ کی تائید میں نہیں کھڑے ہیں. ارے میرے غوث تو یہاں تک فرماتے ہیں بے نمازی مر جائے اسے مسلمان کے قبرستان میں دفن نہ کرو. جب غوث پاک بے نمازی کو قبرستان میں دیکھنا نہیں چاہتے تو اپنے سلسلے میں کیسے دیکھیں؟ مجھے کوئی بتائے تو صحیح نا, یہ کون سا خبط ہے کچھ بھی کرو جنت میں؟ یہ یہودیوں کی فکر تھی کہ کچھ بھی کرے جنت میں جائیں گے. اللہ نے پابندی لگائی, ایسا نہیں ہے, بلکہ قرآن نے اعلان کیا وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَيَغْفِرُ مَن يَشَاءُ. اللہ نے فرمایا جنتی اور جہنمیوں کا فیصلہ تم نہیں کرو گے. اللہ فرماتا ہے میں جسے چاہوں گا اس کو عذاب دوں گا اور میں جسے چاہوں گا اس کی مغفرت کر دوں گا. اگر چاہوں تو اصحاب کہف کے کتے کو جنت دے دوں, اور اگر نہ چاہوں تو نبی کا سگا چچا ابراہیم خلیل اللہ کا سگا چچا آزر کی شکل میں بچھو بن کر کے جہنم میں ڈالا جا رہا ہوگا. یعنی نہ چاہوں تو نبی کا سگا چچا بھی جہنم میں جائے گا, اگر نہ چاہوں نوح علیہ السلام کا سگا بیٹا بھی جہنم میں جائے گا, اور اگر چاہوں تو پھر اس شان سے کہ بلال آگے آگے غلام بن کر جا رہا ہوگا اور محبوب
کی بات ہے، اللہ کے چاہنے پر ہے۔ اور آج تو ہم جنت کے ٹھیکیدار بن کے بیٹھے، کچھ بھی کریں جنت یقینی ہے، چاہے پوری زندگی فجر نہیں پڑی پھر بھی جنت۔ اگر یہاں پر میرے وہ احباب موجود ہیں وہ برا نہ مانے، وہ کہتے اتنا نہ ڈرا لوگوں کو۔ میں نے کہا انبیاء ڈرانے کے لیے ہی آئے تھے، ہمارا کام پبلک کو یہ نہیں ہے کہ اس کا چہرہ دیکھو جنت ملے گی اور اس کا چہرہ دیکھو۔ جن کے چہرے دکھا کے ہم جنت بانٹ رہے ہیں ان کا بھی جنت میں جانے کی کوئی گارنٹی ہو تو مجھے بتاؤ، کہاں سے لائے گارنٹی؟ جب تک ایمان پر خاتمہ نہ ہوگا اس وقت تک کہ آپ کسی کے جنت میں جانے کی گارنٹی نہیں۔ مجموع الزوائد کی روایت ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو اپنے آپ کو قطعی اور یقینی جنتی سمجھے میں محمد اعلان کرتا ہوں کہ وہ جہنم میں جائے گا۔ تو میں بات سمیٹ رہا تھا کہ انبیاء کی شان اس دن کیا ہوگی، قیامت کے دن، اس کو ذرا سن لیں اور بات پھر مکمل ہوتی ہے، توجہ کریں۔ اس لیے کہ میں باضابطہ کوئی خطیب نہیں، انشاءاللہ میرے بعد خطبہ کا خطاب آپ سنیں گے۔ میں تو ایک دل کا درد اپنی قوم کے درمیان لے کر آتا ہوں کہ کسی کے دل کے دروازے پر انڈیل کر کے آگے بڑھ جاؤں۔ اللہ کسی کے دل میں بات اتار دے، اس کی بھی نجات ہو، میری بھی نجات ہو۔ دل کے کانوں سے سننا۔ ایک دن فاروق اعظم سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تبارک و تعالی، اب سب کی توجہ میری طرف ہے، بہت قیمتی بات ہو رہی، توجہ سب اس طرف رکھیں۔ لوگ آئیں گے جائیں گے، آنے جانے کے لیے محفل ہے، دنیا بھی آنے جانے کی چیز ہے، محفل بھی آنے جانے کی چیز، ہاں، لیکن آپ تھوڑی توجہ رکھیں، اب اپنے جانے کی بات ہو رہی ہے، توجہ اس طرف۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی ایک دن حضرت کعب احبار سے کہتے ہیں، کعب مجھے ایسی بات بتاؤ جس سے میرے دل میں اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف اور زیادہ پیدا ہو۔ اب فاروق اعظم خود اللہ سے اتنا ڈرتے تھے کہ مسلسل رونے کی وجہ سے چہرے پر آنسوؤں کا نشان پڑ گیا تھا۔ یہ فاروق اعظم کی بات کروں، آنسوؤں کا نشان پڑ گیا تھا۔ اور کون ہے عمر ابن خطاب؟ جن کو جنت کی بشارت اللہ کے رسول نے دی ہے، ہاں، جس کا پیر ہے محمد الرسول اللہ۔ ان کے پیر جیسا کوئی پیر نہیں ہے، ان کے پیر جیسے، بلکہ یہ کہا جائے کہ رسول اللہ جیسا کوئی پیر نہیں اور صحابہ جیسے مریدین کی کوئی جماعت نہیں ہے۔ لیکن صحابہ کرام نے صرف بیعت پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ انہوں نے عادت یہ بنائی عبادت کی کہ قرآن ان کی عادت کو یوں بیان کرتا ہے، تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، کہ میرے نبی کے صحابہ کی شان یہ ہے جب تم انہیں دیکھو گے یا تو رکوع کرتے دیکھو گے یا تو سجدہ کرتے دیکھو گے، اور رکوع اور سجود سے ان کی مراد کسی کی رضا نہیں، کسی کی خوشی نہیں، کسی کو دکھاوا نہیں، بلکہ رکوع سجود اس لیے کریں گے فضلا من اللہ ورضوانا، وہ رکوع سجود اس لیے کریں گے کہ اللہ کو راضی کر لے اور اللہ کا فضل حاصل کر لے۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، اور کثرت سجدے کی وجہ سے اللہ نے ان کے چہروں کو چمکا دیا ہے، یہ ان کی شان ہے۔ تو بہرحال فاروق اعظم جس کا ذکر توریت میں، جس کا ذکر انجیل میں، جس کا ذکر زبور میں، قرآن کی کم و بیش 22 آیتیں فاروق اعظم کے مشورے کی تائید میں اللہ نے نازل فرمائی۔ وہ فاروق اعظم جس کے بارے میں فرمایا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ابن خطاب ہوتے، لا نبی آبادی مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ کون فاروق اعظم؟ ایک روایت سن لے آپ کو پتا چلے عمر ابن خطاب کون ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول علیہ السلام جلوگر ہے، جبریل امین بارگاہ اقدس میں آتے ہیں، رسالت مآب کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، ایسے میں سامنے سے فاروق اعظم آتے ہیں تو حضرت جبریل مسکرا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں، یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں، یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں۔ آقا نے مسکرا کے کہا کیا میرے عمر کو آسمان والے بھی پہچانتے ہیں؟ کیا میرے عمر کو آسمان والے بھی پہچانتے ہیں؟ حضرت جبریل نے کہا یا رسول اللہ زمین والوں سے زیادہ آسمان والے عمر کو پہچانتے ہیں۔ تو آقا نے فرمایا ذرا فضیلت بیان کرو پھر میرے عمر کی، اے جبریل میرے عمر کی فضیلت بیان کرو۔ وہ جبریل امین عرض کرتے یا رسول اللہ اگر میں 1000 سال کی عمر لے کر آؤں، 1000 سال کی عمر لے کر آؤں اور عمر کی فضیلت بیان کروں، 1000 سال ختم ہو جائیں گے، عمر کی فضیلت ختم نہیں ہو سکتی۔ یہ فاروق اعظم ہے۔ اب وہ فاروق اعظم کس کو کہنے؟ حضرت کعب سے، اے کعب
مجھے ایسی روایت بتاؤ، ایسی چیز بتاؤ جس سے میرے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو، مزید خوف پیدا ہو۔ تب حضرت کعب بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں امیر المومنین جب قیامت کا دن ہوگا، میدان محشر، وہ میدان محشر جو 50,000 سال کے برابر ہے، فرماتے ہیں وہ قیامت کا دن ہوگا، اللہ حکم دے گا فرشتوں کو، اے فرشتوں جہنم کو لاؤ، جہنم کو لاؤ۔ حدیث پاک میں آتا ہے، کعب کہتے ہیں کہ جب اللہ حکم دے گا فرشتوں کو جہنم کو لاؤ تو 70,000 فرشتے جہنم کے منہ میں آگ کی لگام کو ڈال کر کے اس کو کھینچ کر کے لائیں گے۔ اللہ اکبر، کیا منظر ہوگا وہ، کیا حالات ہوں گے وہ۔ تو حضرت کعب کہتے ہیں امیر المومنین جس وقت پہلی مرتبہ جہنم سانس لے گا اور جہنم کے شرارے اٹھیں گے، جہنم کے شرارے بلند ہوں گے، تو حالت یہ ہوگی کہ لوگوں کے ہوش اڑ جائیں گے، لوگ ہوش میں نہیں رہیں گے، جیسے پاگلوں کی کیفیت ہوتی وہ کیفیت ہوگی۔ جب دوسری مرتبہ جہنم سانس لے گا اور اس کے شرارے اٹھیں گے تو لوگوں کے سینے سے دل نکل کر ان کے حلق میں اٹک جائیں گے۔ مسلمانوں سوچو تو صحیح، آج کتنے سکون سے بیٹھے ہیں، جس روزی کا اللہ نے وعدہ کیا اس روزی کے لیے 8-8 گھنٹے محنت کرتے ہیں، جس مغفرت کا اللہ نے کوئی وعدہ نہیں کیا اس مغفرت کے لیے کیا محنت کی، جس میدان محشر کی کامیابی کے لیے اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے اس میدان محشر کے لیے ہم نے کیا محنت کی، کیا بھیجا میرے بھائیوں، کتنے چین سے بیٹھے ہو، کتنے سکون سے بیٹھے ہو۔ اگر ماہرین موسمیات اعلان کر دے، کیا اعلان کر دے، طوفان آنے والا ہے، بولو جلسے میں کوئی چین سے بیٹھے گا؟ طوفان کی تیاری کریں گے، اور ماہرین موسمیات کی پیشین گوئی صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، اور 1000 بار غلط ثابت بھی ہو چکی ہے۔ نادان، اگر لوگ پیشین گوئی کریں تو اس کے لیے اتنی تگودو کرتا ہے۔ اللہ نے پہلے ہی بیان کر دیا جہنم بھڑک رہی ہے، جہنم کی آگ بھڑکا دی گئی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کا اعلان ہو گیا ہے، ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جہیم، نیکوں کے لیے جنت ہے، فساق و فجار کے لیے جہنم ہے۔ اللہ کا اعلان ہو گیا ہے، ہم تمہیں پل صراط سے گزاریں گے۔ یہ پل صراط کیا ہے؟ پال سے زیادہ باریک ہے، تلوار سے زیادہ تیز ہے، جہنم کے اوپر ایک بریج ہے، پل ہے، اسی سے گزر کر جنت میں جانا ہے۔ جنت میں جانا اتنا آسان نہیں ہے، جنت میں جانے کا ایک ہی راستہ ہے اور اس کو پل صراط کہتے ہیں۔ اس کے اوپر بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز جہنم پر بریج ہے۔ میرے بھائی کیسے گزریں گے، کس طرح گزریں گے؟ کبھی سوچا، کبھی غور کیا؟ راتوں کو گناہ کر کے کہے لگانے والوں، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جو گناہ کر کر کے ہنستے ہیں اللہ انہیں رلا رلا کر جہنم میں داخل فرمائے گا۔ بہت مہلت لے کر نہیں آئے، کب تک جرائم کرو گے، کب تک گناہ کرو گے؟ موت کی تلوار سروں پہ لٹک رہی ہے، جب روح کا رشتہ جسم سے ٹوٹ جائے گا صرف پچھتاؤ گے۔ اس وقت پچھتانے سے کچھ کام نہیں آئے گا، کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، حضرت کعب کہتے ہیں امیر المومنین جب دوسری مرتبہ جہنم سانس لے گا اور اس کے شرارے بھڑکیں گے تو لوگوں کے دل سینے سے نکل کر حلق میں اٹک جائیں گے۔ اس کا تصور کر لو، اس کا خیال کر لو، اگر روٹی کا لقمہ حلق میں اٹکے تو کیا حالت ہوتی ہے، مچھلی کا کانٹا حلق میں اٹکے تو کیا حالت ہوتی ہے، سردی کی وجہ سے سانس نہ نکلے تو کیا حالت ہوتی ہے۔ میرے بھائی اس وقت ہمارا کیا بنے گا جب ہمارے سینے سے دل نکل کر ہمارے حلق میں اٹکے گا؟ اس وقت ہمارا کیا بنے گا؟ اسی پر بس نہیں، وہ تو جو ہوگا وہ ہوگا، اللہ سے رحم کا سوال ہے، اللہ سے کرم کا سوال ہے۔ لیکن جب کعب احبار نے یہ بات کہی، فاروق اعظم رو رو پڑے، ہچکیاں بن گئی، داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ تھوڑی دیر افاقہ ہوا تو حضرت کعب کہتے ہیں امیر المومنین اسی پہ بس نہیں ہوگا بلکہ تیسری مرتبہ جب جہنم سانس لے گا، تیسری مرتبہ جب جہنم سانس لے گا تو شرارے اتنے بلند ہوں گے، شرارے اتنے بلند ہوں گے کہ وہ شراروں کو دیکھ کر عوام کا کیا حال ہے وہ تو چھوڑ دیجئے، انبیاء کی شان یہ ہوگی۔ اب دل کے کانوں سے سننا، میدان محشر کے لیے یہ تصور رکھنے والوں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ آج یہ کعب احبار کہتے ہیں جب تیسری مرتبہ جہنم سانس لے گا اور اس کے شرارے بلند ہوں گے تو حضرت کعب کہتے ہیں امیر المومنین اس وقت ابراہیم خلیل اللہ، اس وقت ابراہیم خلیل اللہ اپنے گھٹنوں کو زمین پہ رکھ دیں گے اور اللہ سے کہیں گے مولا آج ابراہیم
तुझसे किसी के लिए कुछ नहीं मांगता। इब्राहिम सिर्फ अपने लिए अमान चाहता है। अल्लाह आज इब्राहिम को अमान चाहिए, आज इब्राहिम को पनाह चाहिए। कौन? इब्राहिम खलीलुल्लाह, जिसने इकलौते बेटे की गर्दन पर छुरी रखी अल्लाह की मोहब्बत में, जिसने मस्जिद नहीं बनाई सिर्फ, बल्कि जिसने अल्लाह का घर काबतुल्लाह तामीर किया, कितनी कुर्बानियां दी, अल्लाह की मोहब्बत में आग में कूद पड़े। अल्लाह अकबर। वो इब्राहिम खलीलुल्लाह की शान ये होगी, वो घुटने जमीन पे रख के कहेंगे अल्लाह आज इब्राहिम किसी के लिए कुछ नहीं मांगता, आज इब्राहिम तो अपने लिए अमान, अपने लिए अमान मांग। अंबिया के बाप अबुल अंबिया, नबियों के बाप अबुल अंबिया कहेंगे अल्लाह आज इब्राहिम अपने लिए अमान मांगता है। इसी पे बस नहीं, फारूक आजम की हिचकियां बन गई, रोते रोते हालत खैर हो गई, तो कहते हैं काब अमीरुल मोमिनीन, इसी पे बस नहीं होगा, बल्कि हजरत मूसा कलीमुल्लाह अपने घुटनों को जमीन पे रख कर अर्ज करेंगे, ए अल्लाह मूसा को जो तू तूर पे बुलाकर राज की बातें करता था, प्यार की बातें करता था, मूसा से जो तू कलाम करता था, मिन जानिबि तूरिल अयमन व क़र्रबनाहु नजिया, ऐ मूसा तूर के दाईं तरफ आ ताकि तुझसे प्यार की सरगोशी करूं, प्यार की बातें करूं। हो मूसा कलीमुल्लाह, अल्लाह अकबर, अपने घुटनों को जमीन पे रखकर अर्ज करेंगे मौला जो तूने मुझे अपना कलीम बनाया और मुझसे प्यार की बातें की मौला, उस कलाम का वास्ता, उस गुफ्तगू का वास्ता, आज मूसा किसी के लिए कुछ नहीं मांगता, सिर्फ अपने लिए अमान चाहता है। मौला मैं किसी के लिए आज कोई सवाल नहीं करता, सिर्फ मुझे तू अमान अता कर दी, आज मुझे तेरा गज़ब इतना है कि आज मुझे अमान अता कर। सोचो मूसा, गौर करो, सोचो गौर करो, अपनी रातें कैसे गुजर रही, अपने दिन कैसे गुजर रहे, हमारा हाल क्या है। वादा करें तो वफा ना करें, हैं? इसी तरीके से हलाल और हराम में कोई तमीज़ नहीं। हमारी बेटियां बेपर्दा घूमे, कोचिंग के नाम पर, टीचिंग के नाम पर, क्या क्या नाम पे बेटियां बेपर्दा घूम रही है, बल्कि अल अयाज़ु बिल्लाह बाप के बाजू में बैठकर सीरियल में बेटी जिना का मंजर देख रही है, बाप के बाजू में बैठकर बेटा भागने भगाने का फिल्म में मंजर। क्या दिन आ गए, सोचो उस दिन को जिसे यौम क़यामत कहते हैं, यौम हिसाब कहते हैं। मूसा कलीमुल्लाह जैसी हस्तियां घुटने जमीन पे रख के अल्लाह मुझे अमान चाहिए। हज़रत फारूक आज़म की हालत क्या भी होगी वो तो वो जाने, लेकिन रोते रोते हालत गैर हुई। तो हज़रत काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, इसी पर बस नहीं, जब ये मंजर लोग देखेंगे तो ये भी देखा जाएगा कि बगैर बाप के कंवारी मरियम से पैदा होने वाले कलेमतुल्लाह रूहुल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम, वो अपने घुटनों को जमीन पे रख कर कहेंगे, बड़ी बात कहेंगे, ए अल्लाह आज मैं अपनी माँ मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, आज मैं अपनी माँ मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, मैं तो बस आज अपने लिए अमान चाहता हूँ, ईसा को अमान अता कर दे, अमान दे दे, और कुछ नहीं मांगता। ये अंबिया की शान होगी। हजरत काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, जब जहन्नम को ला करके बैल के नाक में 2 सुराख होते, एक सुराख के बराबर, बैल के नाक के एक सुराख के बराबर मशरिक की तरफ का हिस्सा खोला जाएगा, तो जितने लोग मगरिब में खड़े होंगे उन सब के भेजे खोल खोल कर उनके पैरों पे गिरेंगे, उनके भेजे खोल खोल कर कानों से निकलेंगे, नाक से बहेंगे। इसे महशर कहते हैं। ये सुन लिया महशर, अब आगे की बात भी सुन लो। जहां इब्राहिम खलील कहेंगे मैं किसी के लिए कुछ नहीं, अपने लिए अमान मांगता हूं, जहां मूसा कलीम कहेंगे किसी के लिए कुछ नहीं, अपने लिए अमान मांगता हूं, जहां ईसा कलेमतुल्लाह रूहुल्लाह कहेंगे किसी के लिए कुछ नहीं, अपने लिए अमान मांगता हूं, वहीं ये मंजर लोग देखेंगे कि एक जात होगी, एक हस्ती होगी, वो सर को सजदे में रख कर कहेगी मैं अपने लिए कुछ नहीं मांगता, अपनी उम्मत के लिए मगफिरत मांगता, अपनी उम्मत के लिए बख्शिश चाहता हूं। रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को बख्श दे। आका ने क्या कहा? मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को। हम सब खुश हो गए, बिल्कुल खुश होना चाहिए, लेकिन इतना जरूर कहता हूं, एक बाप के 4 बेटे होते हैं, 5 बेटे होते हैं, 6 बेटे होते हैं, 10 बेटे होते हैं, 2 बेटे होते हैं। जो बेटा जिना करते हुए पकड़ाता है, तवज्जो,
जो बेटा जिना करते हुए पकड़ाता है और मजमे में उस बेटे को लाके कहा ये तेरा बेटा जानी है जानी, तो बाप का सर शर्म से झुक जाता है और वो सर झुका के कहता है ये मेरा बेटा नहीं है, ले जाओ इसको, है ना। बेटा होकर भी ये नहीं कि मुझसे पैदा नहीं हुआ, उसका गैरत का अंदाज कहता है ये मुजरिम मेरा नहीं, यही है ना। ऐसा ही है, किसी का बच्चा चोरी करते पकड़ा गया तो कहता है छोड़ यार वो मेरा बच्चा नहीं, निकाल उसको, ऐसा ही है। हाँ ऐसा ही है। अब आका फरमा रहे मेरी उम्मत को बख्श, हम आका के हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे हम आका ही के हों। लेकिन एक बात कहूं, जो हुजूर का होता है तवज्जो करना, बहुत नाजुक मोड़ पर गुफ्तगू आ गई। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम का जो होता है हुजूर उसकी रियायत नहीं करते। बात ध्यान से सुनो, वो रहमत है सबके लिए, रहमतुल लिल आलमीन, लेकिन जितनी बड़ी वो रहमत है, जैसे उनकी रहमत है बस उसी शान की उनकी गैरत भी है। बात एंड की तरफ जारी, बहुत नाजुक है, ध्यान दोगे तो समझ में आएगी। जिस शान की उनकी रहमत है उसी शान की उनकी गैरत भी है। रहमत ऐसी, रहमत ऐसी, रहमत ऐसी कि चचा का कलेजा चबाने वाली खातून सामने आ जाए तो फरमाया जा मैंने तुझे माफ किया है। रहमत, रहमत। बद्र, ओहद, खंदक, सारी जंगों का मुसल्लत करने वाला फर्द सामने आ जाए तो कहे जा तुझे माफ किया। सगे चचा अमीर हमजा को शहीद करने वाला वैशी सामने आए कहे जा तुझे माफ किया। रहमत ऐसी कि जिन्होंने पागल मजनून पता नहीं क्या क्या कहा था, फतेह मक्का के दिन कतार में खड़े थे तो उस वक्त रहमत से कहा जाओ तुम सबको माफ किया। ये रहमत। दुश्मन आए तो चादर बिछाई, रहमत। रहमत सबके साथ, लेकिन गैरत सिर्फ अपनों के साथ। यहां के लोग साबिर पाक के पड़ोस में रहते हैं, बहुत अच्छे से बात समझते हैं, तवज्जो करना। रहमत सबके साथ और गैरत सिर्फ अपनों के साथ। गैरत किसको कहते हैं उसको समझ लें। दो बच्चे लड़ रहे हैं, दो बच्चे लड़ रहे हैं, एक पड़ोसी का है एक अपना है, दोनों गंदी गंदी गाली दे रहे हैं, लड़ रहे हैं। ऐसे में आप पहुंचे, किसका बाजू पकड़ेंगे? सही कहना। किसको तमाचा मारेंगे? सही कहना। किसको खींचकर मारते हुए घर में ले जाएंगे? किस पे गुस्सा दिखाएंगे? सही कहना। तो जो शरीफ बच्चा होगा, जो शरीफ बाप होगा, वो कहेगा मैं मेरे बेटे को पकड़ूंगा क्योंकि मेरा है। गाली देते हुए मैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। पड़ोसी से मुझे क्या लेना, पड़ोसी से मुझे क्या लेना। मारना अपने को, डांटना अपने को, नाराजगी का इजहार अपने से, इसी को तो कहते हैं। अब सुनो मुसलमानों, हमने नबी की रहमत पर तवज्जो की, हमने नबी की गैरत पर तवज्जो नहीं की। और रसूलुल्लाह जिस शान के रहमत वाले हैं उसी शान के गैरत वाले। रहमत सबके लिए, गैरत अपनों के लिए। अब उसकी एक झलक देख ले। हुजूर की बीवियों में सबसे चहीती बीवी कौन सी थी? उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा के विसाल के बाद सबसे ज्यादा प्यार हुजूर ने अगर किसी से किया वो उम्मुल मोमिनीन सैयदा तैयबा ताहिरा अम्मा आयशा सिद्दीका की जात है। इनको महबूबाए महबूब रब्बुल आलमीन लिखा है मेरे इमाम ने, महबूबाए महबूब रब्बुल आलमीन। अब सुनना, गौर करना। आयशा सिद्दीका अम्मी जान जिसकी तहारत और बरात के लिए सूरह नूर की आयतों का नुज़ूल होता है। मेरे इमाम कहते हैं शमा दिल मिशकात तन सीना ज़ुजाजा नूर का, तेरी सूरत के लिए आया है सूरा नूर का। ध्यान से सुनो। अब वही प्यारी अम्मी जान, मोमिनों की अम्मी जान, अपने घर के दरवाजों पर नहीं बल्कि दीवारों पर पर्दे लटका देती। तवज्जो, दीवारों पर पर्दे, तवज्जो, दीवारों पर पर्दे।
ध्यान, बहनों की भी तवज्जो, दीवारों पर पर्दे। सरकार ने देखा अम्मा आयशा के हुजरे की दीवारों पे पर्दे, हुजूर ने चेहरा फेर लिया। तवज्जो, चेहरा फेर लिया। अम्मा आयशा ने कहा हुजूर नाराज है? फरमाया आयशा, हम लोग यहूद और नसारा की तरह दीवारों को कपड़े नहीं पहनाते। मुंह फेर, चेहरा फेर। दूसरी महबूब शख्सियत, हुजूर की औलाद में सबसे ज्यादा महबूब मकबूल कोई हस्ती है बिल इत्तिफाक अहले सुन्नत के नजदीक, वो सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा राकिया साजिदा नकिया तकिया जकिया रकिया उजरा उम्मे अबीहा उम्मुल हसनैन सैयदा फातिमतुज ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की जात। इतनी मोहब्बत की, इतनी मोहब्बत कि जिस वक्त सैयदा फातिमा तशरीफ लाती, हुजूर उठकर खड़े हो जाते, हुजूर उठकर खड़े हो जाते। लेकिन अब दिल के कानों से सुनना, नबी की रहमत सुन करके अपने आप को फरेब में डालने वालों, नबी की गैरत पर भी तवज्जो करो। एक दिन सैयदा फातिमतुज ज़हरा ने सोने के कंगन पहन, सोने के कंगन औरतों के लिए हलाल जायज है ना? सही बात, मेरी बात को गलत रंग मत देना, मैं बड़ी खास बात करनी चाहिए। सोने के कंगन पहन, सोने के कंगन पहन, किसने किसने किसने? जिसके लिए फरमाया फातिमा तो बदा तो मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। हमारे सुन्नत कहते हैं सैयदा फातिमा की शान, उनकी हकीकत, उनकी तहारत, उनकी इज्जत, उनकी हुर्मत, उनकी बुजुर्गी कोई लुगत बयान नहीं कर सकती। इसलिए बयान नहीं कर सकती कि रसूलुल्लाह ने फरमाया बदा तो मिन्नी, वो मेरे जिगर का टुकड़ा है। हम कहते हैं जिगर के टुकड़े का मतलब क्या? रसूलुल्लाह जिस जमीन की मिट्टी पर पैर रखकर उसको अपने जिस्म से चिमटा ले, करीब कर ले, वो मिट्टी काबे से भी अफजल हो जाए, अर्श आज़म से भी अफजल हो जाए, तो मिट्टी जिस्म से मस होकर काबे और अर्श से अफजल हो जाती है। फातिमतुज़ ज़हरा नबी के जिस्म से लगने वाली मिट्टी का नाम नहीं है, बल्कि रसूलुल्लाह के जिगर के टुकड़े का नाम है। जब रसूलुल्लाह के जिस्म से लगने वाली मिट्टी की शान बयान नहीं हो सकती, तो फिर सैयदा जो नबी के जिगर का टुकड़ा है, उसी सैयदा ने सोने के कंगन पहने। हलाल है सबके लिए, हर औरत पहन सकती है। कितना पहन सकती है? जितना चाहे पहन सकती है। लेकिन जिनके रुतबे हैं सिवा, उनको सिवा मुश्किल। सोने के कंगन सैयदा फातिमा के हाथ में देखा। ध्यान दे, गुफ्तगू एंड की तरफ जा रही, कभी भी गुफ्तगू खत्म हो सकती है, तवज्जो देना। सोने के कंगन मादर हसनैन ने पहना। कौन? फातिमा, जिसके लिए फरमाया जिससे फातिमा राजी उससे अल्लाह राजी हो, जिससे फातिमा नाराज उससे अल्लाह नाराज है ना? तो सोचो, गौर करो, उस सैयदा पाक ने सोने के कंगन पहने। हुजूर ने हाथ में सोने के कंगन देखे, मुंह फेर, हाय हाय। जिगर मुरादाबादी ने कहा था नाजुक है बहुत गैरत सुल्तान मदीना, नाजुक है बहुत गैरत सुल्तान मदीना। सैयदा के हाथ में सोने के कंगन देखकर आका ने चेहरा फेर लिया। सैयदा के घर में नहीं गए, अपने घर गए। बाबा का मिजाज समझती थी, बिलाल को बुलाया, बिलाल मेरे बाबा मेरी जान, मेरे ईमान की जान। रुख अनवर फेर कर घर चले गए, इसी सोने के कंगन की वजह से। कंगन उतारे, ये लो और जाकर मदीने के गरीबों में बेच के तकसीम कर दो, जिससे बाबा चेहरा फेर ले। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि नाराज हो गए, वल्लाह मेरे आका अपनी शहजादी से कभी नाराज नहीं हुए, ये मेरा अकीदा है। लेकिन आप गौर करो, घर जाके सोचना, सोने के कंगन जो ना नाजायज है ना हराम है, सिर्फ ये कि नबी के जिगर गोशे के शायान शान नहीं है। अगर लोग सैयदा के हाथ में सोने के कंगन देखेंगे तो हो सकता है कोई गरीब की बेटी अपने बाप से कहेगी, बाबा जब नबी
नबी की बेटी ने सोना पहना तो मुझे भी सोना चाहिए। हुजूर को शायद हमारी गुर्बत का ख्याल था, इसलिए फरमाया मैं तेरे हाथ में सोना नहीं देखता, ताकि जब मेरे किसी गरीब उम्मती के बेटी के हाथ खाली होंगे तो बाप बेटी को कहेगा बेटी गुर्बत से नाराज ना हो, फातिमा के हाथों में कभी सोने के कंगन नहीं आए तो मैं तुझे कैसे पहना दूं। बस इसी पर हमारी गुर्बत पर सुन्नत का पैरा बिठा दिया, सुन्नत की चादर डाल दी। लेकिन गौर से सुनो सुन्नियो, आशिकाने रसूल, साबिर पाक पर तन मन धन कुर्बान करने वालों, गौस पाक के नाम के नारे लगाने वालों, सैयदा के हाथ में सोने के कंगन देख चेहरा फेरा वापस हो गए। नहीं गए सैयदा के हुजरे में, सैयदा ने कंगन वापस गरीबों में तकसीम करवा दी। थोड़ी देर के बाद आए तो कंगन हाथ में नहीं थे, अंदर दाखिल हुए। सैयदा ने से पूछा क्या हुए कंगन? बाबा जिससे आप चेहरा फेर लें मैंने वो गरीबों में तकसीम कर दिए। सरकार ने पेशानी चूम के कहा मेरी शहजादी, मेरी लगते जिगर, मैं तुम्हें इस हालत में देखना चाहता हूँ जिस हालत में मैं हूँ। अब आपसे पूछता हूँ, इतनी बात अगर दो समझ में आ गई, बहुत तफसील है लेकिन दो समझ में आ गई। अब सुनना, जिंदा रहे जिंदगी गुजारी जैसे गुजारी, दाढ़ियाँ मुंडाई गटरों में फिकवाई, गाने सुने फिल्में देखी, सब किया, हराम खाया, झूठ बोला, वादा खिलाफी की, औरतों के साथ बदचलन करे, मस्ती में रहे, ऐश में रहे, इशरत में रहे, नबी की आंखों की ठंडक से गफलत बरतते रहे। जो कर रहे हो हमारे नबी, जो नबी को मुर्दा मानते हैं जानते ही उनका अपना मैटर है, लेकिन मैं उस मसलक का मानने वाला हूँ। मेरे मसलक में नबी जिंदा, सिर्फ जिंदा नहीं, हमारे जान से ज्यादा करीब, सिर्फ जान से ज्यादा करीब नहीं, कायनात का जर्रा जर्रा, चप्पा चप्पा सब मेरे नबी की निगाहों के सामने है। शश जहद समत मकाबिल, शबो रोज एक ही हाल, धूम व नज्म में है आपकी बीनाई की। जो कर रहे हो रात को कर रहे हो हुजूर देख रहे हैं, दिन को कर रहे हो हुजूर देख रहे हैं, शाम को कर रहे हो हुजूर देख रहे हैं, पूरी जिंदगी में जो कर रहे हो हुजूर देख रहे हैं। अब सुनना, गौर से सुनना, कौन सा वक्त आया? मौत का वक्त आया, मरने का वक्त आया। किसका? अमीनुल कादरी का। किसका? आप लोगों का। घबराना मत, याद रखना, अच्छे से याद रखना, मौत आनी है। मौत का इनकार करोगे तो भी मौत आएगी, मौत की तैयारी करोगे तो भी मौत आएगी, तैयारी न करोगे तो भी मौत आएगी, पाप करोगे तो भी मौत आएगी, नेकियां करोगे तो भी मौत आएगी, कुरान को भूल जाओगे तो भी मौत आएगी, कुरान याद रखोगे तो भी मौत आएगी। अब मौत आई, जिस्म का रिश्ता तसव्वुर करो, हम अपने आप को सब अपना अपना तसव्वुर करें, हम अपने आप का तसव्वुर करें। एक चहलुम की महफिल है, जरा तवज्जो करना बहनों की भी। रूह का रिश्ता जिस्म से टूट गया, यानी हम मर गए, रूह निकल गई जिस्म से। फिर क्या हुआ? अल्लाह अकबर। जिस नाम के लिए बहुत मरते थे ना, मेरा नाम मेरा नाम मेरा नाम, मरने के बाद सबसे पहले आदमी का नाम छीना जाता है। यानी अमीनुल कादरी मरेगा तो लोग ये नहीं कहेंगे अमीनुल कादरी को उठाओ, अमीनुल कादरी को नहलाओ, अमीनुल कादरी को कहना दो। क्या कहेंगे? मैयत को उठाओ, मैयत को बिठाओ, मैयत को नहलाओ, मैयत को कांधा दो। देखो ए इंसान, तू नाम के लिए कितना मरता है, लेकिन सबसे पहले मरने के बाद क्या छीना गया? तेरा नाम छीना गया। अल्लाह अकबर। ये इबरत की बात है। मर गए, उसके बाद गुस्ल दिया, अपने हाथ से नहा भी नहीं सकते। क्या जिंदगी है, क्या मजबूरियां हैं। आए थे तो भी दूसरों ने नहलाया, जा रहे हैं तो भी दूसरे नहला रहे हैं। आए थे तो भी कुछ लेकर नहीं आए थे, जा रहे हैं तो भी कुछ लेकर नहीं जा रहे। कुरान कहता है ला तंसा नसीबका मिनद दुनिया, दुनिया से अपने नसीब का मत भूलो, सिवाय कफन के अपने साथ दुनिया से कुछ नहीं ले जाओगे। अब सोचो, कफन में लपेट दिए गए। अल्लाह अल्लाह, जब ईद पे कपड़े खरीदने जाते थे, शादियों पे कपड़े खरीदने जाते थे तो चार चार दुकानें ढूंढते थे, ये नहीं ये नहीं ये नहीं ये। लेकिन हाय हाय, जो आखिरी मर्तबा कपड़े पहनाए जा रहे हैं वो पसंद के भी नहीं है, वो कीमती भी नहीं है, और कफन में लपेट दिए गए, खुशबू भी पसंद की नहीं, काफूर बदन पे डाल दिया गया, काफूर बदन पे डाला गया। अब सोचो, लोगों ने कंधे पे उठाया। हदीस पाक में आता है जब लोग मैयत पे रोते हैं तो मैयत कहती है मुझ पे रोने वालों, मुझ पे मत रो, अपने अहवाल पर रो, अपने आमाल पर रो। अरे दुनिया ने मुझे धोखा दिया, दुनिया तुमको
को धोखा न दे। और उसके बाद अब कब्र में ले जाकर डाल दिया। तसव्वुर करना, बात एंड की तरफ जा रही। कब्र में ले जाकर के डाल दिया। 2 गज जमीन, बिस्तर नहीं, चादर नहीं, कोई गद्दा नहीं, कोई एसी नहीं, कोई लाइट नहीं, कोई रोशनी नहीं मेरे भाइयों, बल्कि ऊपर मिट्टी, नीचे मिट्टी, दाएं मिट्टी, बाएं मिट्टी, आगे मिट्टी, मिट्टी ही मिट्टी, करवट बदलने की भी जगह नहीं। और उसके बाद मनो मिट्टी के नीचे दोस्त दबा कर चले, सब धड़ाधड़ मुंह पे मिट्टी डाल रहे हैं, वजूद पे मिट्टी डाल रहे हैं। बोलो, बाप भी डाल रहा है, भाई भी डाल रहे हैं। क्या मजबूरियां हैं, क्या हालात हैं, क्या दुनिया की बेरुखी है, क्या हालात की सतम ज़रीफी है। अल्लाह अल्लाह, हाथों में उठाने वाले, हाथों को चूमने वाले, पेशानियों को बोसा देने वाले, जिंदाबाद के नारे लगाने वाले मुंह पर मिट्टी डाल रहे हैं। ऐसे में हदीस पाक में आता है, कब्र में इतना अंधेरा होता है, कब्र में इतना अंधेरा होता है, इतना अंधेरा। मेरे आका फरमाते हैं, सीधे हाथ को उल्टा हाथ सुजाई नहीं देता, एक हाथ को दूसरा हाथ सुजाई नहीं देता। जब लोग मुंह फेर करके जाते हैं, दोस्त मुंह फेर के गए, बाप मुंह फेर के गया, बच्चे मुंह फेर के गए, उस वक्त तो मैयत सोचती है, मेरे दोस्तों ऐसे छोड़ के जा रहे हो जैसे कभी पहचानते नहीं। हाय हाय क्या बेबसी होगी, हाय हाय क्या बेकसी होगी। दुनिया दुनिया दुनिया, मेरा माल, मेरी दुकान, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, सब गैर हो गए, सब पराये हो गए, सब अजनबी हो गए। और कब्र में अकेला इंसान है, अकेला इंसान। और उस वक्त तो सोच रहे, दोस्तों तुम भी जा रहे हो, भाइयों तुम भी जा रहे हो, अब्बा जी तुम भी जा रहे हो, सब जा रहे हैं, सब जा रहे हैं, सब जा। जब सब चले जाते हैं, एक प्यारी सी, एक खूबसूरत सी, एक मध्यम सी आवाज आती है, मेरे गुलाम, मेरे उम्मती, दोस्त जा रहा है जाने दे, बाबा जा रहा है जाने दे, चचा जा रहा है जाने दे, अहबाब जा रहे हैं जाने दे, सब जा रहे हैं जाने दे, अब मैं आऊंगा। सब चले गए, मैं आऊंगा, मैं आऊंगा। कौन कह रहा है? मेरे गुलाम, मेरे उम्मती, मैं आऊंगा। क्यों आएंगे आप? तेरी कब्र जगमगाने आऊंगा, तेरी कब्र चमकाने आऊंगा। मेरे इमाम कहते हैं, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के। जलवा फरमा होगी जब तलअत रसूलुल्लाह की। अब समझ लो, आप और हम किस में बनने वाले हैं, आपको फैसला करना है। आका आए, कब्र में तशरीफ लाए। अब सोचना, गौर करना, सैयदा फातिमा के हाथ में सोने के कंगन देखे तो गैरते मोहम्मदी मुंह फेर कर चली गई। अम्मा आयशा के घर में हुजरे में पर्दे देखे लटके हुए, गैरते मोहम्मदी मुंह फेर के चली गई। सोचो तो सही, इतने बड़े बड़े महबूब लोग, हराम काम नहीं, नाजायज काम नहीं, सिर्फ शायान शान न हो तो रसूलुल्लाह वहां से मुंह फेर के चले जाते हैं। जिसने पूरी जिंदगी कभी नमाज भी नहीं पढ़ी थी, जो जुमा की 2 रकात पढ़ के ऐसे भाग जाता था जैसे स्कूल के बच्चे स्कूल से भागते हैं, जो दाढ़ियां रखने में शर्माता था और काफिरों और मुशरिकों जैसा चेहरा बनाता था और दाढ़ियां मुंडाकर सुन्नते रसूल को गटर में फेंकवाता था। अरे तुम्हारे चेहरे पर ये चलने वाला वस्तरा बाद में चलता है, पहले ये रसूलुल्लाह के दिल को तकलीफ पहुंचाता है, हुजूर के दिल को अजियत पहुंचाता है। हाँ हाँ, जिना के अड्डों पे जाने वाला, शराब के अड्डों पे जाने वाला, हराम खाने वाला, जब हुजूर उसकी कब्र में आएंगे और फिर देखकर, अल्लाह न करे, नाजुक है बहुत गैरत सुल्तान मदीना, हुजूर ने देखा और देखकर अल्लाह न करे ये फरमा दिया, ओ मक्कार, ओ मुनाफिक, मेरी उम्मती कहलाकर, मेरा उम्मती कहलाकर तेरे घर की बेटियां बेपर्दा आवारागर्दी करती थी, तू सीरियल अपनी बेटियों के साथ बैठ के देखता था, तू पूरी जिंदगी कभी नमाज के लिए नहीं जाता था, जुमा के लिए 2 रकात पढ़ के भाग जाता था, और हुजूर अपनी गैरत की वजह से चेहरा फेर, हुजूर अपनी गैरत की वजह से चेहरा फेर ले और नाराज होकर अपनी कब्र से वापस चले जाए। तसव्वुर करो, अल्लाह किसी दुश्मन को भी वो दिल न दिखाए, अल्लाह किसी दुश्मन को भी वो दिन और वो लम्हा न दिखाए कि हुजूर उसकी कब्र से चेहरा फेर के जाए। उनके करम से ये उम्मीद तो नहीं, लेकिन उनकी गैरत बहुत नाजुक है। जब वो उजरे आयशा से चेहरा फेर के जा सकते हैं गैरत की वजह से, जब वो सैयदा फातिमा तो ज़हरा के कंगन देखकर चेहरे अनवर को फेर लेते तालीम उम्मत के लिए, अगर हमने क्या नहीं किया, क्या नहीं किया, अगर फेर कर चले जाए, बोलो कहां जाओ, किसके दरवाजे पे दस्तक दोगे,
کس کے دروازے پہ شفاعت کی بھیک مانگوگے؟ کسے مناؤگے؟ کہاں جاؤ گے؟ وہاں سے تو کہیں جا بھی نہیں سکتے۔ کب پچھتاؤ گے؟ کتنا پچھتاؤ گے؟ پچھتانے کا موقع بھی ختم ہو چکا رہے گا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے۔ قیامت میں اگر مان گیا، آپ کی مرضی پہ ہے، رسول اللہ کی رحمت پر توجہ کی ہے، حضور کی غیرت پر بھی توجہ کریں اور سوچیں کہ میری قبر سے وہ واپس نہیں جانا چاہیے ناراض ہو کر۔ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ آج سچی توبہ کریں۔ حضرت قاری عبداللطیف رحمت اللہ تعالی علیہ، جس نے پوری زندگی صابر پاک اور غوث پاک کی محبت میں زندگی گزاری، عشق صابر پاک کی شان کا کہ صابر پاک کا دیدار نصیب ہوا، صابر پاک کی شفقتیں نصیب ہوئی، جو صاحب کرامت تھے۔ مجھ سے ان کے شہزادوں نے کہا کہ ان کی زندگی پہ کچھ کہیے، لیکن اتفاق سے میرے پاس ان کی کوئی کتاب سیرت کی نہ پہنچ سکی، اس لیے میں صرف اتنا کہہ جاتا ہوں، کسی کے لیے کرامت ہو، زندگی ہو، سوانح عمری ہو، بیان ہو نہ ہو، کسی کے بڑا ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ وہ رسول اللہ کا سچا عاشق ہو، اور جو حضور کا سچا عاشق ہوتا ہے وہ سب کچھ ہوتا ہے، پھر وہاں کہنے کی کوئی بات نہیں ہوتی۔ انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا اور ان کی زندگی پڑھنے کا موقع ملے گا تو ہم ان کی زندگی پر کبھی گفتگو کریں گے۔ بس اتنا ہی، نبی کی رحمت تو یاد رکھا ہے، نبی کی غیرت پر بھی توجہ کرو اور اس کے لیے سوچو، آج سچی توبہ کرو۔ ماشاءاللہ صابر پاک کے صاحب سجادہ موجود ہیں، اسی طریقے سے قاری عبداللطیف صاحب کے شہزادگان موجود ہیں، علامہ غلام نبی اور یہ سارے علماء مشائخ موجود ہیں، اور پھر صاحب مزار موجود ہیں۔ اتنے بڑے عاشق رسول، اتنے بڑے صابر پاک کے چہیتے لاڈلے، آپ ان کی موجودگی میں توبہ کر لو۔ آج سے پہلے جو ہوا سو ہوا، لیکن آج اپنے اللہ کو منا لو اور اللہ سے کہو مولا بھول بھی، اپنے نبی سے معافی مانگ لو، یا رسول اللہ بھول بھی، آج کے بعد اب ہم آپ کو ناراض کرنے والا کوئی کام نہیں کریں گے۔ اللہ سے کہو اللہ ہم تجھے ناراض کرنے والا کوئی کام نہیں کریں گے۔ میرا اللہ پتہ ہے اپنے بندوں سے کروڑوں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ سب کو منانا مشکل ہے، رب کو منانا سب سے زیادہ آسان ہے۔ صرف ندامت کے 2 آنسو بہا لو، میرا اللہ راضی ہو جائے گا۔ حضور کو بھی منانا بہت آسان ہے، آقا سے معافی مانگ لو، اور آقا کو منانے کے لیے مدینے تک جانا ضروری نہیں ہے، اللہ توفیق دے تو وہاں بھی جاؤ، لیکن آقا کو منانے کے لیے، کیونکہ وہ ہماری جان سے زیادہ قریب ہے۔ النبی اولا بالمومنین من انفسہم، آنکھیں بند کرو، حضور کے جالیوں کا گنبد کا تصور کرو اور کہو یا رسول اللہ بہت دور چلا گیا تھا آپ سے، آقا ہم سے بھول ہو گئی، ہمیں معاف کر دیں، اب آج کے بعد آپ کا دل دکھانے والا کام نہیں کروں گا، کوئی گناہ نہیں کروں گا، حضور کی رضا کے لیے جیو، چہروں سے داڑیاں مت کٹاؤ، چہروں پہ وسترہ مت لگاؤ، کل سے نہیں آج سے، ابھی جس نے عشاء نہیں پڑھی ہے وہ پہلا کام یہاں سے اٹھ کر کے جائے گا تو عشاء پڑھے گا اور پھر فجر بھی پڑھے گا، نماز کے پابند بنیے، آخرت کی تیاری کیجئے، قبر کی تیاری کیجئے، انشاءاللہ آپ کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگی۔ کیا میں امید کرتا ہوں سب توبہ کر کے اپنے آپ کو بدلیں گے انشاءاللہ؟ ذرا بتائیں کتنے لوگ بدلیں گے؟ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق بخشے۔ گفتگو کے درمیان کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔